अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम आखिर क्यों के साथ मैं हूँ फातिमा अख्तर। ईद उल अज़हा हर साल आती है और हर मुसलमान की यही कोशिश होती है कि वो इस फरीज़े को अंजाम दे और मंडियों की रौनकें बहाल हो जाती हैं, और इस बार भी ऐसा ही हुआ है। मगर साथ ही साथ ये बात वाज़ेह रह गई, जिस तरह मुल्क के हालात चल रहे हैं कि मुल्क में महंगाई, बेरोज़गारी और बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से जानवर भी महंगे हुए हैं। मगर साथ ही साथ इस पहलू के साथ दूसरा पहलू भी है जो हम आजकल माशरे में देख रहे हैं, जो कि कई साल से इसका ट्रेंड चल गया है, दिखावा, रियाकारी। कि अगर आपके घर के आगे अगर आपने अल्लाह ताला ने आपको इस्तेदाद दी है कि आपने 30 लाख 40 लाख इससे ज़्यादा का या इससे कम का लाखों का जानवर अपने घर के आगे बांधा है, तो हम अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपको इतनी इस्तेताद दी, इस काबिल बनाए कि आप इतने महंगे जानवर लाएँ। मगर उन लोगों का भी ख्याल रखें, उन लोगों की दिल आज़ारी ना करें कि जो इतनी इस्तेताद नहीं रखते और वो छोटे जानवर लाते हैं या छोटे बकरा या दुम्बा करते हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे रियाकारी, दिखावा और साथ ही साथ महंगाई को भी मद्देनज़र रखते हुए आवाम से जानेंगे और इस्लाम की रूह से भी इसको जानने की कोशिश करेंगे कि कुर्बानी का असल मकसद क्या है। तो हमारे साथ चलिए। ईद कुर्बा जिस तरह से करीब आ रही है और हम ये देख रहे हैं कि मंडियों में रश लग गया है। तमाम मुसलमान अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, जो कि हम हर साल जो कि अल्लाह ताला की जानिब से सुन्नत इब्राहिमी को लाजमी करार दिया गया है, फ़रीज़ा अदा करते हैं और कोशिश यही होती है कि इस फ़रीज़े को लाजमी किया जाए। मगर साथ ही साथ हम अब ये देख रहे हैं कि हमारे माशरे में दिखावा, रियाकारी जिसको कहा जाता है, वो बहुत ज़्यादा हो गई है। कि अगर किसी घर के सामने कोई बड़ा बैल या जो भी जानवर बना है, कोशिश ये होती है तो उससे बड़ा या उससे ज़्यादा कीमत में वो जानवर लिया जाए। हालांकि इस्लाम में इस तरह से करना बिल्कुल गलत है। आवाम से जानेंगे, हम एक ऐसे इलाके में मौजूद है जहाँ पर आप देख सकते हैं कि सुन्नत इब्राहिमी के लिए यहाँ पर इस फरीज़े को अदा करने के लिए जानवर मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। ये हम देख रहे होते हैं अब माशरे, क्योंकि सुन्नत इब्राहिमी लाजमी है, ये हमारे इस्लाम में से एक रुकन है जो हमें पूरा अदा करना है। मगर अब ये दिखावे में तब्दील हो रहा है। अगर पूछा जाए कि जानवर कितने का, तो कहा जाता है लाखों का, और सामने वाला कहता है अच्छा ये लाखों का लेकर आए हैं तो हम इससे ज़्यादा। तो ये रियाकारी, दिखावा क्या इस्लाम में वैसे भी तो मना है हर एक चीज़ का दिखावा करना, मगर अब ये क्यों हो रहा है माशरे में? लोगों की अपनी एक दिमाग में लत पाई हुई है कि ये हम एक से बढ़कर एक लेके आए जानवर, दिखाएं लोगों को, शो ऑफ करें। कंपटीशन हो गया है, शो करें अपने आप को। इस्लाम ने चीज़ को मना किया हुआ है, कैसा ना करें। जो आपकी इस्तिताअत है उसके तहत आप जानवर लेके आएँ और सुन्नत इब्राहिमी करें। ये मकसद तो नहीं है कि इस्लाम के अंदर आप कुछ बड़ा करते हैं, कुछ शो दिखाते हैं अपने आप को, तो ये गलत है, होना नहीं चाहिए। एक दुम्बा, एक बकरा भी हम कर सकते हैं अगर इस्तिताअत है तो। अगर जितनी इस्तिताअत है आदमी की, इंसान के पास, वो उतना काम करे। ये नहीं करेगा कहीं और से पैसा ले, उधार ले, और 10 चीज़ें होती हैं कि अब आप अपने आप को शो ऑफ करें कि मैं इतना बड़ा हूँ और कमा रहा हूँ मैं, दिखावा हो जाएगा। दिखावा सही नहीं है इस्लाम, दिखावा सही। मगर ये आया क्यों, ये क्यों हो रहा है, क्या वजह है? क्या सोशल मीडिया पर, क्योंकि ज़्यादातर हम अब देख रहे हैं ना कि कैटल्स फार्म बन गए हैं, वहाँ पर लाखों करोड़ों के जानवर हैं। फिर हम ये भी देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर डाला जाता है कि भाई इतने रुपए की इतनी चीज़, ये क्यों है? क्या समझ आ रहा है माशरे कहाँ जा रहा है? सोशल मीडिया पे जब चीज़ आ जाती है सामने ना, कि हर शख्स बोलता है कि मैं अपना शो ऑफ कराऊँ अपने आप को, मैं दिखाऊँ कितना चल रहा हूँ मैं से, कभी क्या हो रहा है मार्केट के अंदर। यानी कि वो चाह रहा है कि मैं टॉप पे आ जाऊँ और उस काम में आ जाऊँ, सब पे ले जाऊँ उससे आगे। और उस काम में के अंदर जिसके अंदर आप सुन्नत इब्राहिमी अंजाम दे रहे हैं, उसकी चीज़ के अंदर जिसमें आपने, अल्लाह ने कहा है कि आपको कुर्बानी करनी है आपको, उसके अंदर आप इस तरह कर रहे हैं तो सही नहीं है इस तरह करना। कुर्बानी का जज्बा क्या हम माशरे में भूल चुके हैं अब, और आने वाली नस्लों के लिए क्या पैगाम है? देखें, हमें चाहिए कि अपनी नस्लों को बताएं कि कुर्बानी क्या है, मकसद क्या है इसका, क्यों की जाती है, क्या वजूहात है इसकी। वो सब छोड़ के ना अपने दूसरी तरफ चले गए, डाइवर्ट कर दिया अपने आप को कि हम अपनी कुर्बानी को ना शो कर रहे हैं कि हाँ हम बहुत अच्छे हैं, सबसे बड़े हम ही हैं। ठीक है, कुर्बानी मकसद क्या है कि इसार है, कुर्बान करना हर चीज़ के अंदर, गुस्से में, लड़ाई में, झगड़े में, हर चीज़ में अपने आप को कम करना है। हर चीज़ में कुर्बानी देनी है, देनी पड़ेगी। बिल्कुल बिल्कुल। तो क्या आने वाली नस्लों को क्या मैसेज देंगे? सिंपल ये कि आप कुर्बानी करें, सही है, और अपनी लिमिट में रहते हुए, हर चीज़ को देखते हुए कुर्बानी करें इस पर। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये आने वाली नस्लों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वो, इसलिए क्योंकि जिस तरह से हमारे आने वाली नस्लें सोशल मीडिया का इस्तेमाल है, फिर जो हम बात कर रहे हैं रियाकारी, उसका एक अंसर जो पाया जाता है वो बड़ा सर अस्सलाम वालेकुम। हम अपने बचपन में देखते थे कि मोहल्ले में अगर गायें, क्योंकि इस्तात और जो कहा गया है कि
اپنے پیسوں کو جو بچت ہوتی ہے اس سے کرو قربان، نہ کہ قرض لے کر کیا کرو. مگر اب تو کمپٹیشن میں ہم اس طرح ڈوب گئے ہیں کہ ہم اب قرض بھی لے رہے ہیں اس کے لیے جو کہ اسلام میں منع کیا گیا ہے. وہ ایک ڈیفینیشن ہے جو بہت بڑی ہے، جو کہ سب کو معلوم ہے کیونکہ ہم دین اسلام بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں. سر کیوں اس طرف معاشرہ جا رہا ہے؟ یہ بس انسان کی اپنی اپنی سوچ ہے. انسان کی کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ میں دوسرے سے بہتر لے کر آؤں تاکہ میں زیادہ بڑا دکھوں، کہ میرے پاس زیادہ پیسہ ہے، میں وہ پیسہ شو آف ہو رہا ہے کوئی نہیں. باقی جو لوگ ہیں بہت ایسے بھی ہیں جو اپنی استطاعت کے مطابق کر رہے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے پیسے کے مطابق کر رہے ہیں. بس اس طرح کی ہے. باقی تو اللہ نے تو جو حکم دیا ہے وہ یہ کہ جتنی استطاعت ہے اس حساب سے کرو. جس کی استطاعت نہیں ہے اس کو ضرورت بھی نہیں ہے. اور جن کے پاس ہے وہ کریں تو ان کو کوئی خلطہ بھی نہیں ہے. بالکل ظاہر سی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے. تو کیا آنے والی نسلوں کو ہم کیا سکھا رہے ہیں یہ تمام تر چیزیں شو آف کرنے کے بعد کہ ہمارے گھر کے آگے دیکھو 3 جانور بنے ہوئے، 4 جانور بنے، ہم اتنا کر رہے ہیں، آپ تو ایک کر رہے ہو، یا آپ ایک چھوٹا جانور کرو یا بکرا کرو یا دمبا کرو. کیا سکھا رہے ہیں ہم آنے والی نسلوں کو؟ ظاہری بات ہے ہماری نسلوں کے آگے پھر یہی بات آئے گی نا کہ جیسے ہمارے بڑے کرتے آ رہے ہیں تو ہم بھی ایسا ہی کریں. تو اس حساب سے وہ بھی سوچیں گے کہ جیسے میرے ابو لاتے تھے بڑا جانور تو آئے تھے مجھے بھی لانا ہے. حالات ظاہری بات ہے آج کل پاکستان کے حالات آپ کو بھی بتائیں کہ پوزیشن سب کی اپنی جگہ ہی ہے. اور اس سال بھی اللہ کا کرم ہے کہ جو بھی استطاعت ہے اس حساب سے ہر کوئی اپنے اپنا جانور لائے. اور جو بڑے لانے والے ہیں بڑے بھی لائیں، کروڑوں کا بھی جانور ہے، 1.5 کروڑ کا بھی جانور ہے. فارم والوں کے جانور بکتے ہیں اتنے کے. تو اس طرح کے ہے. باقی ہم نے تو میرا میسیج یہی ہے کہ بھائی اپنے بچوں کو یہی سکھائیں کہ جو استطاعت ہے اس کے مطابق کریں، اس سے آگے بڑھ کے نہ. سارے قربانی وہ جذبہ ہے جو کہ اسلام نے ہمیشہ صرف نہ کہ عید پر، عید الاضحیٰ پر، بلکہ اپنی ہر ایک دن کے لمحے میں، ہر لمحے میں زندگی کے یہ سکھایا کہ قربانی ہے، چاہے وہ کسی کی مدد کرنے میں ہو. تو آپ کیا میسیج دینا چاہتے ہیں آنے والی نسلوں کو کہ قربانی کا مقصد صرف جانور لا کے قربان کر دینا، یا اپنی ذات کے لیے بھی، یا دوسروں کے لیے جینے کے لیے، یا کسی چیز کے لیے اچھائی کے لیے بھی قربانی ہونی چاہیے؟ میری بات ہے قربانی فریضہ اللہ کی طرف سے ہمیں بتایا گیا ہے کہ سنت ابراہیمی ہے، اسے ہمیں ادا کرنا ہے. تو ہمیں اسی طرح کرنا ہے کہ جس طرح اللہ نے ہمیں بتایا. ہم نے آج کل اپنے حساب سے اس کو لے لیا ہے کہ ہم کر رہے ہیں کہ اپنے جانور ایسا ہو بڑا ہو. سر ایک اور چیز، قربانی کرنے کا مقصد صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ جانور لا کے خرید کر بانٹ دیں یا کاٹ دیں اور اپنے گھر میں بانٹ دیں اور اپنی فریزر میں رکھ دیں. فریزر میں کر دیں. باقی یہی بات ہے اس کے اپنا یہ غریبوں میں بھی تقسیم کرنا ہے. اور ہر طرح کی ہر کا حصہ اللہ تعالیٰ نے اسلام میں بتا دیا. انسانیت اصل چیز ہے، انسانیت کو سمجھنا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بڑی خوبصورت بات. انسان السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں. اچھا، ماشاء اللہ سے آپ نے اپنی زندگی میں کئی عیدیں دیکھی اور جانوروں کا آنا جانا دیکھا، پوری لائف آپ نے دیکھی ماشاء اللہ سے. مگر آپ کی قربانی میں پہلے کی قربانی میں کتنا فرق دیکھتی ہیں؟ بہت فرق ہے، بہت فرق ہے بھائی. اب تو لاکھوں میں جا رہی ہے. ہم نے تو 3-3 ہزار کے بھی خریدے ہیں جانور، لیکن اب تو بھائی اتنے ہیں کہ ہماری پہنچ سے زیادہ اوپر ہے. تو کیا اب کیا چلے، مہنگائی تو ہر ایک ملک کا مسئلہ بن گیا ہے، مگر ہمارے ملک میں زیادہ ظاہر سے بات حالات ٹھیک نہیں ہے. مگر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو دکھاوا، ریاکاری، جو ریاکاری زیادہ ہے، دکھاوا زیادہ ہے. دکھاوا زیادہ ہے، دکھاوا زیادہ. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے. سب کو ایک ساتھ مل کر رہنا چاہیے ایک دوسرے. لیکن کہتے ہیں کتنا لایا تو ہم اس سے بڑا لائیں گے، وہ اتنا لایا وہ ہم اس سے بڑا لے کر آئیں گے. وہ یہ چیز ہو گئی ہے، کمپٹیشن ہو گیا آپس میں، کمپٹیشن ہو گیا. اچھا، ایک چیز اور جو ہم دیکھتے ہیں کہ قربانی ظاہر سے بات اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ لاؤ، پیار کرو، اس کو پالو، پھر اس کو قربان کرو. تو یہی ہم کرتے ہیں. تمام امت مسلمہ کی یہی کوشش ہوتی ہے. مگر جب قربان کر دیتے ہیں جانور تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ گوشت بچا لیا جائے. نہیں، یہ غلط ہے، کیونکہ اسلام نے بولا ہے کہ حصہ ہے سب کا. 4 حصے کریں، ایک حصہ میں رکھیں، ایک غریبوں کو دیں، رشتہ داروں کا حصہ، پڑوسیوں کا حصہ. اپنے پاس ہم لوگ تو بہت کم اپنے پاس رکھتے ہیں حصہ، اس لیے کہ ہم لوگ نہ کھاتے ہیں نہ. ظاہر سے بات ہے، قربانی کا گوشت کھایا نہیں اسی لیے بھی ہے قربانی کا. اور یہ کہ جن کے یہاں نہیں ہوا ان کو زیادہ سے زیادہ دیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. اچھا، یہی ہے قربانی کا مقصد کہ قربانی صرف جانور لا کر اس کو محبت سے پیار کر کے اس کو چارہ دے کر کھانا پینا کر کے عید والے دن یا عید کے دوسرے دن قربانی کرنا، اس کے بعد بھی آپ کا جو جذبہ ہے وہ دکھنا چاہیے. کیونکہ کئی حصے اللہ تعالیٰ نے اسلام نے ہمیں واضح کر دیا. السلام علیکم. یہ جو قربانی ایک طرف تو ریاکاری آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرف، اگر آپ کا 40 لاکھ کا ہے تو ہمارا بھی 50 لاکھ کا ہے. کا فائدہ نہیں ہے 40 لاکھ 50 لاکھ. کیا یہ نیت، اس نیت سے لانا، کیا ہم تو خیر قبول کرنے والے نہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. کیا ہم اب وہ قبولیت کی طرف جاتی ہے جب نیت ہی خراب ہو جائے؟ نہیں، دکھاوا کر دیا تو پھر تو قربانی نہیں ہوئی نا. یہ تو ہم لاتے اسی لیے کہ بھائی جن کے گھر قربانی نہیں ہو چلو ان کو مل جائے. ہم تو سارا سال کھانے والے، سارا سال کھائیں گے
तो आगे जिनके यहाँ नहीं भी मिलता, पूरा साल नहीं होता, उनके लिए होती है कुर्बानी। ये एक अमल- असल कुर्बानी तो वो है जी कि आपने जानवर खुद लाना है, खिलाना खुद है, देना किसी और को जी। है, ये कुर्बानी है। ये थोड़ी है लाया पूरा गुजर क्योंकि में टिका इस्लाम दिया। ने भी हिस्से बता दिए हैं कि एक वो हिस्सा गरीबों तो का, करना है, एक करना है। मोहताजों का, एक वो तो रिश्तेदारों सब का। करना ही करना है। कुर्बानी ये थोड़ी है कि आपने 30 लाख 40 लाख का जानवर लाए, आप खुद लेकर आके ले आओ, पूरा ट्रक उतारो, लाइन लगा के बांटो, ये है कुर्बानी। तो क्या आने वाली नस्लों को ये पैगाम जरूर मैं तो- जाना चाहिए? हाँ, जरूर जाना चाहिए, क्यों नहीं जाना चाहिए, कि वो आके काम करें, जो है ना कुर्बानी करें, लेकिन जो है वो अपने लिए नहीं करें, दूसरों के लिए करें। जो कि इस्लाम ने बताया जो इस्लाम में है, जो दीन में है, वो करें, वो करें। वो करें। बहुत शुक्रिया। अच्छा, यही मैसेज है, क्योंकि बहुत इम्पॉर्टेंट ये एक टॉपिक है जो कि हम इस माशरे में देख रहे हैं कि जो आने वाली नस्लें हैं और जो अब नस्लें आगे की तरफ जा रही है सोशल मीडिया के ज़रिए, इस माशरे की जो बिगाड़ हो रही है, उसमें कहीं ना कहीं किरदार हमें भी अदा करना चाहिए। तो आज के प्लेटफॉर्म से, आज के प्रोग्राम से, आखिर क्योंकि प्रोग्राम से हम यही एक बात जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई कुर्बानी करें जो कि इस्लाम ने जिस तरह से हमें हुक्म दिया है, ना कि रियाकारी हो, शो ऑफ हो कि हमारा जानवर इतना महंगा तो आपका इतना कम, नीचा नहीं दिखाना चाहिए। और जो इस्लाम ने कहा है कि तमाम हिस्से बता दिए इस्लाम ने वाज़ेह तौर पर कि अगर जानवर कुर्बान कर रहे हैं, उसको कुर्बानी के बाद भी आपकी एक कुर्बानी होती है कि आप अपना सारा गोश्त अपने फ्रीज़र में या आप अपने पास ना रख लें, इसको बाँटें, या मोहताजों में बाँटें, गरीबों में बाँटें, रिश्तेदारों का एक हिस्सा बताया गया है। मज़ीद भी बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। सुन्नत इब्राहिमी अदा करनी है और हुक्म है इस्लाम में, और तकरीबन 4 दिन ही रह गए ईद को, और बरोज़ बुध ये अदायगी की जाएगी। और ये एक फ़रीज़ा है जो कि हर उम्मत मुस्लिमा पर फ़र्ज़ है, जिसकी इस्तिताअत है, अल्लाह ताला ने जिसको जितनी इस्तिताअत दी उसके मुताबिक करें। मगर रियाकारी, दिखावा और जो कंपटीशन इस ईद उल अज़हा पर हम जानवरों की सूरत में दिखा रहे होते हैं या बता रहे होते हैं या शो ऑफ़ करवा रहे होते हैं कि हमारा 50 लाख का जानवर है तो 20 लाख का है, 10 लाख का है, 4 लाख का है, तो ये ना किया जाए, जो कि इस्लाम ने भी हमें इसके लिए मना किया है। अब आप देख सकते हैं माशाल्लाह कि तमाम मुसलमान इस फ़रीज़े को की अदायगी के लिए यही कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इस फ़रीज़े को अदा करें। मगर पाकिस्तान के हालात को देखते हुए हम बड़े मुश्किल दौर से गुज़र रहे हैं बहैसियत पाकिस्तानी और मुसलमान। अब पहले से मुकाबले में अब की जो कुर्बानी है वो थोड़ी सी डिफरेंस है, बहुत डिफरेंस। वो इसलिए क्योंकि एक तो रियाकारी, दिखावा और साथ ही साथ जो महंगाई है, लोगों की इस्तिताअत नहीं है कि अपनी कुर्बानी को करें। अब ये देखना है कि मंडी के हालात क्या होते हैं, क्योंकि मंडी की जो रिपोर्ट्स हैं अब तक की वो सही नहीं है, क्योंकि कहा जा रहा है कि महंगे जानवर की वजह से लोगों ने इस बार कुर्बानी नहीं करने का इरादा नहीं किया क्योंकि इस्तिताअत नहीं है। सर अस्सलाम वालेकुम। एक तरफ तो हमारे मुल्क के हालात, महंगाई ने हमें बहुत ज़्यादा इसको फोर्स किया हुआ है कि हम फ़रीज़ा नहीं अंजाम दें, क्योंकि हर ज़ाहिर सी बात है 2 वक्त की रोटी ख़रीदना या घर वालों को खिलाना मुश्किल हो गया। तो अब आपको क्या लगता है कि इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो रियाकारी हो रही है, जो दिखावा हो रहा है, उस पर कितना बात करने की ज़ोर है या उसको ख़त्म करने की कितनी अशद ज़रूरत है? मसला ये है कि कुर्बानी जो है ना आदमी की पहुंच से बहुत दूर हो गई है। मार्केट में जाते हैं जानवर लेने के लिए तो बकरी की कीमत बताते हैं कि जी 80,000, 1 लाख रुपए। अब जिसकी सैलरी अगर 20,000 रुपये है या 25,000 रुपये है तो वो कुर्बानी के फ़राइज़ कैसे अंजाम देंगे? लेकिन ये सुन्नत इब्राहिम है ना। और दूसरी बात ये कि एक तो ये दिखावा भी बहुत है, कंपटीशन बहुत है, एहसास कमतरी का शिकार हैं लोग। अब इंसान कुर्बानी करता है अल्लाह की राह में। अब यहाँ पे क्या होता है कि जी दिखावे के लिए जो है वो 12-12 लाख रुपए का जानवर ला रहे हैं जी। ठीक है ना। कुर्बानी तो 1 लाख रुपए से भी हो सकती है, कुर्बानी 2 लाख रुपए से भी हो सकती है। अब बस नियत आपकी नियत के ऊपर है, सारा दारोमदार है ना। अब जिस बेचारे के पास नहीं है तो वो क्या करेगा? एहसास कमतरी का शिकार ही होगा ना। क्योंकि देखें बात ये है कि हमारी गवर्नमेंट भी ख़राब है, ठीक है। जानवर सिंध से जब आता है ना तो 25,000 30,000 रुपये का बकरा अगर आप सिंध से लेकर आ रही हैं
तो यहाँ पे टैक्स इतना लगा दिया जाता है कि वो बकरा यहाँ पे 50 से 60 हज़ार रुपये का हो जाता है। बिल्कुल ऐसे मंडी में आप जाएंगे वहाँ पर हर चीज़ का टैक्स है। वहाँ हर चीज़ का टैक्स है। तो कुर्बानी तो ज़ाहिर गवर्नमेंट हमारी नहीं रोकती ना, गवर्नमेंट किसी तरीके से नहीं रोक रही है, हर आदमी पैसा खा रहा है। सर तो क्या आने वाली नस्लों को क्या मैसेज देंगे कि आने वाली दिखावा या नस्लें- रियाकारी ना किया जाए, सिर्फ और सिर्फ कुर्बानी का जो जज्बा है वो होना चाहिए? कुर्बानी का वही कह रहे हैं ना कि कुर्बानी का जो जज्बा है वो जिसको मकसद है, एहसास है, वो बेचारा करे। अब ज़ाहिर है आदमी कैसे करेगा? 50,000 60,000 रुपये सैलरी वाला वो अपने बच्चों को पढ़ाएगा, रेंट का किराया देगा, घर के अखराजात होंगे, स्कूलों की फीस होगी। यहाँ तो सारे मसले ही सारे उल्टे अच्छा हैं ना। सर, सिर्फ कुर्बानी का मकसद ये महंगाई नहीं से महंगाई बिल्कुल होती चली जा बिल्कुल रही है। बिल्कुल ऐसे ही कि आप अपने जानवर लाएं, पालें और उसको ज़िबा कर लें, उसके ज़िबा करने के बाद भी एक आपका कुर्बानी का जज्बा वो दिख रहा होता है कि दिख रहा आपने गोश्त को बांटना है, गरीबों को बांटना है, मोहताजों को बांटना यहाँ है। नहीं होता, यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ नहीं होता। यहाँ पे क्या होता है कि जी आप गरीब आपके दरवाजे पे भी आएगा ना, उसको भगा दिया जाएगा। यार तुम्हें समझाया नहीं है कि मैंने अभी 10-15 मिनट के बाद आना, फिर तुम दरवाज़ा बजा रहे हो, तो भाई फिर कुर्बानी का फ़ायदा ही क्या? आप अपने डिफ्यूज़रों में गोश्त भर लें, पूरे सालों साल फिर आप जो है बारबेक्यू करें। मकसद कहने का ये है ना कि कुर्बानी का जो मसला है, जो कुर्बानी के फ़राइज़ अंजाम है, कि वो आदमी किसी गरीब दूसरे का ख्याल रखे, बिल्कुल आस पास के लोगों को देखे। बिल्कुल ऐसा ही है, ये नहीं कि अपने डिफ्यूज़रों में भर दे गोश्त। बिल्कुल ऐसा ही है। और यही हम आज के प्रोग्राम में एक मैसेज, क्योंकि ये हमारे लिए मैसेज भी है, क्योंकि जो आजकल के हालात हैं कि बहुत ज़्यादा इस मुल्क में बेरोज़गारी और महंगाई बढ़ रही है, जिससे हर तबका परेशान है। अब तो यही कहा जाता है कि तो जो मिडिल क्लास, जो बीच का तबका था, वो तो नहीं है। सर अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह से हम देख भी रहे हैं कि जिसकी अल्लाह ताला ने इस्तिताअत दी है वो कर भी रहे हैं, मगर वहीं हम उन लोगों को देख रहे हैं जो पिछले दौर में या पिछले साल की उन्होंने कुर्बानी इस साल नहीं कर रहे हैं। तो कुर्बानी का जज्बा क्या है, और जो आजकल रियाकारी, दिखावा, कंपटीशन माशरे में बढ़ रहा है, उसके लिए क्या कहेंगे? देखिए कंपटीशन की बात नहीं, जिसकी जितनी तौफीक है वो इस हिसाब से कर रहा है। तो इधर कंपटीशन हर जगह हो रहा होगा, लेकिन ये कुर्बानी के लिहाज से ना नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, गलत है ये। गलत है। तो क्या आप समझते हैं कि फिर, क्योंकि हम कहते हैं ना कि कुर्बानी जानवर लाएं जो हमें इस्लाम ने कहा है कि उसको पालें, उसको अपने हाथ से खिलाएं, फिर जब ज़ाहिर सी बात है उनसे मोहब्बत हो जाती है, फिर उसको कुर्बान कर दें अल्लाह की राह में, मगर वहाँ तक कुर्बानी नहीं है, उसके बाद भी एक कुर्बानी है जो कि पैशन बन गया ये इधर गोश्त का। बांटना है। जी, बड़ा जानवर लाने का मकसद ही ख़त्म हो गया, जो गरीबों तक पहुँचाना। पहुँचा सके। हाँ। तो अभी जितना मैं तो कहता हूँ नहीं होना चाहिए इस तरीके से। जो हालात हैं, आप समझते हैं कि हमें बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी ये कुर्बानी का गोश्त उन लोगों तक पहुंचाना जाहिर सी चाहिए बात हम पहुँचाते हैं, जो इसके असल हकदार हैं। बिल्कुल यही कुर्बानी का जी, यही जज्बा है। कुर्बानी का नाम क्या है। कहेंगे आने वाली नस्लों को? मैं न्यू जनरेशन से कहता हूँ कि भाई आप जो है ना कुर्बानी करें, जो हम लोग बांट देते हैं इधर उधर, जिन्होंने कुर्बानी नहीं की होती उनके घर तक असल पहुँचाना चाहिए। ख़ास तौर जो कच्ची आबादी में जो लोग रह रहे हैं, जो सालों में गोश्त नहीं देखते हैं, उधर तक पहुँचाना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल पहुंचाना चाहिए। भाई अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह हम हर गली मोहल्ले में जा रहे हैं, अल्लाह ताला ने जितनी इस्तिताअत दी है वो उतनी इस्तिताअत के मुताबिक कर रहे हैं, मगर क्या दिखावा ज़रूरी है अब, क्योंकि जो कि बन चुका है, इस माशरे का हिस्सा बन गया है? देखें, दिखावा तो एक अपनी जगह चीज़ है, लेकिन लोगों का शौक़ भी है कि वो बड़े जानवर लेके आते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों का इसी तरह का शौक़ होता है जो बड़े जानवर लाते हैं। लेकिन दिखावा नहीं करना चाहिए मेरे ख्याल से, इस चीज़ में बिल्कुल दिखावा नहीं होना चाहिए। और अपना आप जानवर लाएं, उसको पालें, उसको प्यार करें और उसको खाना वाना खिलाएं और ईद में कुर्बान करें, लेकिन आप दिखावा नहीं करें उसको। और क्या कुर्बानी सिर्फ इसी चीज़ का नाम है, या गोश्त की जब डिस्ट्रीब्यूशन आती है, जो कि इस्लाम में बताया गया है कि इसका इतना हिस्सा है, रिश्तेदारों का इतना हिस्सा है, तो क्या वो भी पहुंचाना ज़रूरी है? जी बिल्कुल, वो तो सबसे पहले, क्योंकि सबसे पहले तो गरीबों का हक है गोश्त के ऊपर, और दूसरा फिर जो हमारे रिश्तेदार हैं जो कुर्बानी नहीं करते उनको हमें गोश्त पहुंचाना चाहिए। बेसिकली तो इस चीज़ का मकसद ही यही है, हमें अपने फ्रीजर में और चीज़ों में गोश्त नहीं रखना चाहिए, बिल्कुल गरीब लोगों तक ये पहुंचाना चाहिए, जो कि अल्लाह ताला ने भी हमें हुक्म दिया, इस्लाम ने भी हमें कहा। बिल्कुल, इस्लाम में तो यही हुक्म है। बिल्कुल ऐसा बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है, तो जिस तरह से हम बात कर रहे हैं नौजवान नस्ल की, आने वाली नस्लों की, कुछ बच्चियां हैं उनके नज़दीक कुर्बानी क्या, उनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप लोग? कुर्बानी क्या है? जाहिर सी बात है, हम बचपन से ही जब हम सिपारा पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं,
या स्कूल में जाते हैं तो दीन की तालीम होती है, तो आपकी नज़र में कुर्बानी क्या है? मैं बताऊँ? जी जी। कुर्बानी है कि आपसे वो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ख्वाब आया था कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी ख़ास चीज़ को कुर्बान कर रहे हैं, तो उन्होंने फिर यह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बताया ख्वाब, तो उन्होंने कहा कि आप ना मतलब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप उनको कुर्बान कर दें, अपने बेटे को। तो फिर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने के लिए चले, तो वहाँ दुम्बा या अल्लाह ताला की तरफ से एक वो जानवर आया और वो उस पर कुर्बानी, तो कुर्बानी हो गई, तो हम इसलिए कुर्बानी करते हैं हम जानवरों को। तो ये कब आया आपके घर ये में और कल इसका क्या आया। नाम रखा? क्योंकि बच्चियाँ और बच्चे रखते हैं इन जानवरों के नाम। ये कल आया और उसका नाम है बंटी और इसका नाम है बबलू। अच्छा, बंटी और बबलू जी। रखा है जी। तो ये कितनी मोहब्बत हो गई है अभी। बहुत अच्छा, ये तो बहुत मासूम है, लेकिन वो अभी थोड़ा सा डर रहा है, लेकिन वो भी सेट हो जाएगा। डरपोक है। अच्छा जी, अच्छा हाथ लगाने से डर, मगर ये जज्बा जो है कुर्बानी का, आप समझते हो कि बहुत अल्लाह ताला की जानिब से बड़ा खूबसूरत तोहफ़ा है मुसलमानों के लिए? जी। ऐसा ही है। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है? आयशा, क्या नाम है आपके उसका जानवर का? हमारा नाम है राजा। ओ, हमारी गाय का नाम है राजा। राजा नाम है, प्यार है उससे, बहुत प्यार है जी। भाई। आपकी गाय का नाम क्या है? बबलू। बबलू, ये जो पीछे बैठा हुआ है, हाँ। कितना प्यार हो गया इससे? अच्छा है। अच्छा, आप लेके चलाते हो उसको? लेके चलाते हो? डर लगता है? अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? अंजलना। आपका क्या नाम है? अरवा। अरवा। क्या नाम है आपके जानवर का, आप पहले बता। जानवर नहीं। अभी नहीं लेकर आए? लेकर आना है? नहीं, क्यों नहीं लेकर आना है? ले आएंगे इंशाल्लाह। तो अभी ये जो बबलू और बंटी है, इसको चलाते हो? नहीं। डर लगता है? कितना डर लगता है? बहुत डर। क्यों? ये तो नहीं मारते? चलाते हैं थोड़ा थोड़ा। थोड़ा थोड़ा चलाते हैं, मज़ा आता है? क्या पसंद है? गाय पसंद है, बकरा पसंद है, क्या पसंद है? बकरा। बकरा पसंद है। बकरे का नाम क्या रखोगे? नहीं सोचा? नहीं, अभी नहीं सोचा नाम। क्या सोचा? अच्छा, ब्लैकी। ब्लैकी। ओहो वाह, ठीक है। अच्छा, ये बच्चों का ही जज्बा है और बच्चों में ही ये बचपन से ही हमारे जो तालीम होती है इस्लाम की, और जो घर में जो माहौल होता है, यही सिखाया जाता है कि कुर्बानी का मकसद क्या है। और हमें भी इस पर ज़ोर देना चाहिए कि बचपन से ही हम अपने आने वाली नस्लों को ये सिखाएं कि कुर्बानी का जज्बा क्या है। हम आज यही आपको मैसेज देते हैं कि कहीं भी कुर्बानी हो रही है, वो ये बात वाज़े तौर पर रखें। यकीनन आपने ये बात सोची होगी कि आज अपने पाकिस्तानियों के लिए, अपने मुसलमान भाइयों के लिए इस चीज़ को आगे करें। साथ ही साथ अब ये देखना है कि मंडी में जो रश है, गहमा गहमी है, वो कब तक रहती है, क्योंकि हर शख्स ने जाना है मंडी और अपने मनपसंद जानवर को लेकर आना है, और देखना है कि इसकी गहमा गहमी कब तक वहाँ रहती है। क्योंकि ये कहा जाता है कि चांद रात से पहले ही मंडी ख़त्म होने लग जाती है, क्योंकि जानवर बिक जाते हैं। मज़ीद भी बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहें। मैं भी यही समझता हूँ कि लोगों के अंदर से जो है ना कुर्बानी का जो मकसद है ना, जिस मकसद से कुर्बानी होनी चाहिए, वो सब निकल गया लोगों के। दिखावा ज़्यादा हो गया, लोग ज़्यादातर दिखावे के लिए सारे काम करते हैं, जिसमें होता अमूमन ये है कि मार्केट वैल्यू जो होती है जानवरों की, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, बूस्ट करती है मार्केट, जिसकी वजह से हम जैसे मिडिल लेवल के जो लोग हैं वो फिर उनके मामला ख़राब हो जाते हैं। अभी हम 3-4 दिन से ढूंढ रहे हैं बकरे, और वो नहीं हमारी रेंज में मिल रहे हैं हमें, सिर्फ इस वजह से कि लोगों ने दिखावे के लिए मार्केट में जानवर ज़्यादा ख़रीद लिया, और अब हम जैसे लोग उन चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर पा रहे। देखिए, मेरा जो कंसर्न है ना, मैं बेसिकली ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ, तो मैंने एक चीज़ देखी है वहाँ पर मार्केट में कि गवर्नमेंट की बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होती है। एक तो जगह वो एक रखते हैं उनके लिए, जानवरों के लिए, कि यही जगह है स्पेसिफिक, यहाँ पर आपने जानवर सारे सेल करने हैं, सारी मार्केट वहाँ जाती है, और उनके ऊपर प्रेशर गवर्नमेंट की तरफ से भी होता है कि भाई ये वैल्यू चल रही है, इस जानवर के इतने रेट होने चाहिए, कंट्रोल प्राइस होती है। तो यहाँ पर हर जानवर के मुख्तलिफ रेट होंगे, साइज़ सेम होगा, उसके रंग के हिसाब से उसके रेट ज़्यादा कर देंगे, हालांकि ऐसा होना नहीं चाहिए। वज़न तो जानवर का उतना ही है ना, तो ये चीज़ बड़ी इफ़ेक्ट करती है। इनको गवर्नमेंट को भी चाहिए कि वो थोड़ा सा इस चीज़ के ऊपर फोकस करें, और कंट्रोल करेंगे चीज़ें, तो फिर मैनेज हो जाएंगी चीज़ें आम मिडिल क्लास के लिए। कुर्बानी जो है एक सुन्नत अमल है, अल्लाह का हुक्म है, और जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो है सुन्नत है। तो अल्लाह ने जो हुक्म दिया, हमें उस हुक्म के मुताबिक वो काम करना चाहिए ना। अगर हम अपनी मर्ज़ी से करेंगे तो ऑब्वियसली
اس کے اندر پھر معاملات اوپر نیچے ہو جائیں گے. آپ کو اگر 2 رکعت نفل میں 4 سجدے کرنے تو آپ 5 نہیں کر سکتے, آپ 3 بھی نہیں کر سکتے, کیونکہ اللہ نے حکم دیا ہے. تو اللہ کے حکم کے مطابق اگر ہم یہ کام کریں گے تو ظاہر سی بات ہے اس میں ہمیں ثواب بھی زیادہ ملے گا. لیکن اگر ہم شو آف کے چکر میں لگ جائیں گے کہ یار میں 50 لاکھ کا جانور لے کر آ جاتا ہوں, پھر گھر کے باہر ٹینٹ لگا کے لائٹنگ لگا کے ایک اچھا سا میں نے گیدر کر دیا, لوگ گیدرنگ لگی ہوئی ہے, کھانا پینا چل رہا ہے, تو یار یہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تو سنت نہیں ہے, یہ تو اللہ کا حکم نہیں ہے. اللہ کا حکم ہے کہ اپنے پاک مال سے قربانی کرنی ہے اور اللہ کے حکم کے مطابق کرنی ہے. تو جیسا کہ آپ نے شو آف کی بات کری ہے, تو اب یہ چیز بہت زیادہ ہو گئی ہے, تو ہمیں اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ ایسا نہیں کہ ہماری قربانی ضائع ہو جائے. سر میں نے یہی آپ سے عرض کیا ہے کہ ایکچولی بات یہ ہے کہ آپ اتنا پیسہ خرچ کر رہے ہیں, 10 لاکھ 20 لاکھ 50 لاکھ, لیکن اگر اس کے اندر شو آف آ گیا, ریاکاری آ گئی, ٹھیک ہے, دکھاوا آ گیا, تو آپ کا وہ حلال پیسہ, محنت کا پیسہ وہ ضائع ہو رہا ہے. ہمیں یہ سوچنا چاہیے, اور ہمارے جو علماء ہیں ان کو بھی اس بارے میں تھوڑا سا جو ہے لوگوں کی کاؤنسلنگ کرنی چاہیے, کرتے بھی ہیں ٹھیک ہے, لیکن ہم ہر چیز میں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں بس دکھاوے کی طرف جا رہے ہیں. شو آف ہونا چاہیے, ہمارا نام ہونا چاہیے, لوگ پہچانتے ہیں کہ بھائی فلاں ایریا کے اندر فلاں بندے کا جانور ایسا آیا, تو بس اس کا نام بن گیا. دوسرے ایریاز سے لوگ آ رہے ہوتے دیکھنے کے لیے, تو اس کو ہمیں جو ہے بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے اس معاملے پہ. اللہ کا حکم اللہ کے حکم کے مطابق ہونا چاہیے, اس کو ویسے ہی ادا کرنا چاہیے. ہم پیچھے سے مہنگا لگتے ہیں, باہر جو بہت مہنگا ہے. ہم جو آتے ہیں 5 ایک بکرے پہ خرچہ ہے, یہ ادھر بولتے ہیں بھائی اتنے کا بکرا, بولا اتنے کیسے اتنے بڑے پیسے بولتے ہو. ہم کہاں گئے, ادھر گھاس کا مر بھی 1000 روپے دے رہے ہیں, ادھر پٹ کا لیا وہ 1500 روپے, بکرے کی کمیشن ہے, پٹ کے پیسے الگ ہے, گاڑی کا کرایہ الگ ہے, کہاں جائیں ہم پیسے مانگتے ہیں, بولتے ہیں یہ ہم سے پھور کراچی والوں سے کر رہے ہو کیا. نہیں, جو ہمارا 1000 ملے گا پھر بھی بکرا دے دیں گے, 1000 والی بات نہیں ہے, 20 ہزار کام مانگتے ہیں. کیا 30 ہزار 50 ہزار روپے گاڑی پہ کرایہ لگ جاتا ہے, 1,20,000 روپے دیا ہوا ہے, رینٹ پہ لیا ہوا ہے, اور 1500 روپے لے رہے ہیں بکرے کا. ابھی کیا کریں, کہاں جائیں ہم غریب لوگ. پانی وانی ہر چیز دے رہے ہیں, پانی دے رہے ہیں, گھاس تو پیسوں کا کھلا رہے ہیں, 1000 روپے من دے رہے ہیں جنتر. میں تو بکرا لینے کے لیے آیا تھا, لیکن مہنگائی کو دیکھتے ہوئے ایسا لگ نہیں رہا کہ میں بکرے کی بھی قربانی کر سکوں گا, کیونکہ یہاں پہ اتنی مہنگائی ہے. جو چیز 30,000 روپے کی اس کے 1 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں, تو بندہ یہاں پہ قربانی کس طرح سے کرے گا. کیونکہ ہر ایک یہاں پہ بندے جو مڈل کلاس سب مزدور لوگ ہیں اور تھوڑا بہت پیسہ کماتے ہیں, اس میں قربانی بھی کرنی ہوتی سنت ابراہیمی کے لیے. لیکن یہاں پہ دکھاوے کی وجہ سے جو ہے لوگوں نے اتنے مہنگے جانور لیے, وہ کمپٹیشن کے چکر میں مہنگائی ہو گئی ہے, اور ہمارے جو حکمراں ان کی وجہ سے بھی مہنگائی ہے. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہمارے بچے جو ہیں وہ گائے کے بغیر خوش تو نہیں ہو رہے, لیکن گائے پہنچ سے باہر ہے, کیونکہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہے اور ہم اس کو کور نہیں کر پا رہے. تو دیکھیں انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں, ڈھونڈ رہا ہوں میں, پچھلے کل سے ڈھونڈ رہا ہوں میں, کل بھی کئی جگہ پہ گیا تھا لیکن مجھے نہیں ملا میرے بجٹ میں. تو دیکھتے ہیں مارکیٹ میں بھی, اور اگر ملتا ہے ہمیں شاید کر لیں گے قربانی, اگر نہیں ہوا تو پھر ہم نہیں کر سکیں گے. اور قربانی کا ہم سوچ رہے ہیں تو ہم کر نہیں پا رہے جس طرح سے ہمیں کرنی چاہیے تھی قربانی. میں ہر سال گائے کرتا تھا, لیکن اس دفعہ میرا بجٹ ہی نہیں ہے, تو میں بکرا لینے آیا ہوں. بکرا بھی ایسا لگ رہا ہے جیسے میں گائے خرید رہا ہوں. چیک کر رہے ہیں, ڈھونڈ رہے ہیں, ابھی کوئی ریٹ ہی نہیں بن رہا. ریٹ مہنگائی بہت ہے, اتنی کیا کریں. ابھی یہ جو بکرے 30,000 روپے کے تھے پہلے, وہ اب تو 60 70 80 لاکھ کے بکرے ہو گئے ہیں. کوئی ریٹ ٹو ریٹ بات ہی نہیں کر رہے ہیں. مہنگائی تو ہوئی ہے, وہ تو بات صحیح ہے, لیکن انہوں نے خود سے بھی مہنگائی کی ہوئی ہے. اب 30 40 کا بکرا ہی نہیں ہے. صحیح ہے, وہ اللہ کے لاکھ بول رہے ہیں منہ سے, بس ڈھونڈ رہے ہیں. 2-3 دن ہو گئے دیکھ رہے ہیں, کوئی ریٹ ہی نہیں بن رہا ہے. جدھر ہاتھ لگائے ہیں 80,000 1 لاکھ 80,000 1 لاکھ, اس سے نیچے بات ہی نہیں کرتے کوئی. جذبہ پہلے زیادہ تھا, اب تو کم ہو گیا, کیونکہ ریٹ کے حساب سے ریٹ بہت آئی ہیں ان کے. قربانی کرنے والے جتنے بھی افراد ہیں ان سب کو میرا یہ پیغام ہے, قربانی کے فلسفے کو سمجھیں کہ قربانی کرنے کا مقصد کیا ہے. دیکھیں, قربانی کرنے کا مقصد صرف اور صرف اللہ کی رضا کو حاصل کرنا ہے. یہ فلسفہ قرآن نے خود بیان کیا ہے کہ جب تم قربانی کرو تو کیا نیت ہونی چاہیے. فرمایا قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں کو بتائیے کہ میری نماز, میری قربانی, میرا جینا اور مرنا یہ سب اللہ رب العالمین کے لیے ہوگا. یعنی اس کے اندر کوئی اور نیت شامل نہیں ہو سکتی, کوئی اور کسی بھی پہلو سے اس کے اندر کسی اور کو آپ اس میں شریک کر ہی نہیں سکتے ہیں. بلکہ قرآن کریم میں یہ بھی فرمایا کہ یہ جو قربانی ہم کرتے ہیں, تو قربانی کرنے کے بعد گوشت تو دیکھیں ہم خود استعمال کرتے ہیں, اس کی ہر چیز ہمارے اپنے استعمال میں ہے. تو قربانی کا فلسفہ کیا ہے؟ فرمایا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم.
فرمایا تمہارا گوشت خون یہ تو اللہ کے پاس تھوڑی جاتا ہے، یہ تو تم خود استعمال کرتے ہو، اللہ کے پاس تمہاری نیت جا رہی ہے، تقوی تمہارا اخلاص جا رہا ہے۔ اس لیے قربانی کرنے والے اگر ان کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ مقصد گوشت کا حصول ہے تب بھی ان کا ثواب گیا، یا ان کا مقصد یہ ہے کہ دکھلاوا ریاکاری دوسروں کو دکھانا ہے تو تب بھی ان کا اجر و ثواب چلا جائے گا۔ یعنی قربانی کی روح ہی ختم ہو جائے گی اگر اس نیت سے آپ کام کرتے ہیں۔ بلکہ ایک بہت سخت وعید ہے، ہمیں یہ پہلے سوچنا ہوگا دنیا میں کہ آیا اس قربانی سے ہم اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، اجر و ثواب چاہتے ہیں، آخرت میں کچھ چاہتے ہیں، یا لوگوں کو دکھلانا چاہتے ہیں؟ کیونکہ حدیث پاک کے اندر آتا ہے، حضرت ابو سعید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ جب لوگوں کو جمع فرمائے گا میدان محشر میں تو ایک فرشتہ اللہ کی طرف سے مقرر کردہ آئے گا اور آ کر ندا کرے گا۔ وہ پوچھے گا کہ وہ لوگ کہاں ہیں جنہوں نے دنیا میں اللہ کی رضا کے لیے جب کوئی عمل تھا اس میں کسی اور کو شریک کر لیا تھا، اور ایسے جتنے بھی افراد ہیں ان کے لیے یہ حکم ہوگا، آرڈر ہوگا کہ اب جاؤ تم اپنا ثواب بھی انہی سے لے لو جن کے لیے تم دنیا میں کام کر کے آئے تھے۔ گویا کہ بروز محشر اگر کوئی شخص یہ سمجھ کے جائے میں نے قربانی کی ہے یا میں نے حج کیا ہے، میں نے بہت سی نیکیاں، لیکن اس میں ہے ریاکاری، دکھلاوا، تو وہ یہ سمجھ کے جائے گا کہ آج مجھے بڑا اجر ملنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوگا کہ جاؤ اجر ان سے لو، ثواب ان سے لو جن کے لیے کر کے آئے تھے۔ یعنی اگر تم نے اس کو نمود اور نمائش کے لیے کیا تھا، جن کو دکھانے کے لیے کیا تھا، آج انہی سے جا کے اجر لے لو، تو انسان کیا کرے گا؟ پھر وہاں پر وہ انتہائی شرمندہ ہوگا، اس کے پاس وہاں پر پھر کوئی جواب موجود نہیں ہوگا۔ بلکہ قرآن کریم میں اس کو یوں بھی ذکر کیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی کالذی ينفق مالہ رئاء الناس، کہا اے ایمان والو اپنے صدقات کو باطل نہ کرو، احسان جتا کر، اذیت پہنچا کر، اس شخص کی طرح جو اپنا مال ریاکاری کے لیے خرچ کرتا ہے، دکھلاوے کے لیے خرچ کرتا ہے۔ تو یہ جو دکھلاوے کا عنصر ہمارے ہاں بہت زیادہ ہو گیا۔ دیکھیں پہلے ایسا ہوتا تھا، لوگ اپنی نیکی کو چھپاتے تھے، اپنے اچھے کام کو چھپاتے تھے تاکہ اس میں دکھلاوا نہ آئے۔ اب ہمارا زمانہ ایسا ہے کہ باقاعدہ اس کو سمجھ لیں تشہیر کر کے بتایا جاتا ہے۔ تو یہ جو تشہیر کرنے کا ایک تصور ہم نے ذہن میں بنایا، جو دکھلاوے کا بنایا، جو ریاکاری کا عنصر پیدا ہوا، تو اس سے نا اس عبادت کی روح نکل جاتی ہے، اس لیے پھر اس کی برکت سے بھی محروم ہو جاتے ہیں۔ اب دنیا میں بھی برکت سے محروم ہے، پھر آخرت میں بھی کوئی اجر نہیں ملنے والا۔ اس لیے گزارش یہ ہے کہ خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے اس عمل کو کریں، اس میں کوئی دکھلاوا، کوئی ریاکاری یا یہ مقصد کہ اس سے گوشت کا حصول ہے، یہ سب نہیں ہونا چاہیے۔ صرف یہ نیت ہونی چاہیے کہ یہ کام اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں۔ بقیہ گوشت بھی آپ کو ملے گا، سب کچھ ملے گا، اور جو قربانی کریں گے دیکھنے والے دیکھ بھی لیں گے، لیکن آپ کی نیت خالص ہو۔ اس لیے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تمہاری شکل و صورت کو نہیں دیکھتا، تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے۔ تو اللہ نیتوں کو دیکھ رہا ہے، اپنی نیتوں کو خالص کر لیا جائے تو یہ جتنے فضائل ہم بتا رہے ہیں نا قربانی کے، یہ سب ہمیں ملنا شروع ہو جائیں گے۔ دیکھیں ایک تو پہلے میں کسی ادارے کے حوالے سے بات کروں۔ اگر کوئی ادارہ قائم اس لیے کیا جاتا ہے کہ اس سے فلاحی کام کیا جائے تو یہ تو چلیں بہت اچھی سوچ ہے کہ آپ ایک ادارہ اس لیے بنا رہے ہیں کہ ہم یہاں سے جو ضرورت مند لوگ ہیں ان کی مدد کسی بھی صورت میں کر لیں گے۔ اب جیسے قربانی کا موقع آیا تو گوشت کی صورت میں کر لیا، تو ادارے کا قیام تو اچھا ہے، لیکن اب اس ادارے کو استعمال کیسے کیا جاتا ہے اور اس ادارے کے ساتھ تعاون کرنے والے لوگوں کا جو ہے وہ نظریہ کیا ہے۔ اب جیسے آپ نے اپنے سوال میں کہا کہ بھائی 50 لاکھ کا جانور دے دیا، 40 لاکھ کا دے دیا، 20 لاکھ کا، تو ایک تو یہ مدد کرنے کا جو جذبہ ہے نا وہ فوت ہے اس والی صورت میں، اس لیے کہ جانور تو 1 لاکھ میں بھی مل سکتا ہے، 2 لاکھ میں بھی، کیونکہ مقصد ضرورت مند افراد کی خدمت کرنا ہے۔ تو وہاں تو ہمیں پہلی بات تو یہ چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ایسی چیز کا انتظام کریں جس سے زیادہ لوگ مستفید ہوں۔ مثلا 20 لاکھ کا جانور لینے کے بجائے اس سے بہتر ہے ہم 20 لاکھ کے 10 جانور لے لیں۔ ایک تو یہ ہونا چاہیے، یہ طریقہ کار۔ دوسرے نمبر پر کہ جب یہ جانور ڈونیشن کر دیا جاتا ہے، چلیں ادارہ اگر اس لیے دکھاتا ہے کہ ادارے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ دیکھیں کہ بھائی ہمارے ساتھ تعاون ہو رہا ہے تو ہم اس کو درست جگہ پر لگاتے ہیں، یہاں تک تو بات ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن اگر ادارے کے دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ جس سے جو شخص آ کر تعاون کر رہا ہے اس کی تشہیر ہو اور لوگوں کے اندر اس کا ایک نام ہو کہ یہ فلاں بلڈر ہیں، یہ فلاں صاحب ہیں، اور اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ میں دکھانے کے لیے کر رہا ہوں اور لوگوں کی مدد
اس سے مقصود نہیں ہے، وہ اپنا فوٹو سیشن والا مقصد پورا کر رہے ہیں۔ حدیث پاک میں کے اندر آتا ہے کہ قیامت والے دن ایک سخی شخص کو لایا جائے گا، سخاوت کرنے والے کو، اس کو جب اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا، اب یہ بالکل سیم سچویشن ہے، آپ دیکھ لیں، تو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا کہ تم نے دنیا میں کیا نیکی کی؟ وہ کہے گا یا اللہ تو نے مجھے مال و دولت دیا تھا، میں اس کے ذریعے ضرورت مند لوگوں کی خدمت کرتا تھا، بیواؤں کی خدمت کی، بڑا مال خرچ کیا، لاکھوں روپے لگائے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تم نے یہ جو سب کیا تھا اس لیے نہیں کیا تھا کہ تمہیں میری رضا مل جائے، تمہارے کرنے کا مقصد یہ تھا کہ لوگ تمہاری تعریف کریں، لوگ یہ کہیں کہ بڑا سخی شخص ہے، بڑی سخاوت کرنے والا ہے اور بہت ہی جواد قسم کا شخص ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا لوگوں نے تمہاری تعریف دنیا میں کر لی ہے، اب میرے پاس کچھ نہیں ہے، حکم ہوگا اس کو اٹھا کر جہنم میں ڈال دیا جائے۔ تو اس لیے یہ جو ہمارے ہاں ایک طریقہ، ابھی پچھلے سوال میں نے عرض کیا نا کہ ہمارے ہاں دکھلاوے کا عنصر بہت بڑھ گیا، ریاکاری کا عنصر بڑھ گیا۔ اب اسلام میں کہیں کہیں دکھانے کا تصور بھی ہے، یہ نہیں ہے کہ نہیں ہے۔ مثلا ایک شخص پہ زکوٰۃ واجب ہے، اسلام کہتا ہے دکھا کر دے دو تاکہ اس سے دوسرے لوگوں کو ترغیب ہو، اور تم تہمت سے بھی بچو کہ یہ شخص مالدار ہے، کبھی زکوٰۃ دیتے ہوئے نہیں دیکھا۔ تو اس حد تک تو بات درست ہے، لیکن بالکل اس انداز سے نمائش کرنا کہ جو بالکل نظر آ رہا ہے کہ بھائی اس کا مقصد صرف اور صرف دکھانا ہی ہے، لوگوں کو اپنے نام کی تشہیر ہے، تو لوگ تو اس چیز کی مطلب شہرت کر لیں گے اور لوگ اس کی تعریف بھی کر لیں گے، لیکن ایسا شخص آخرت میں محروم ہو جائے گا۔ تو اس لیے انہیں غور کرنا چاہیے کہ ہمارا مقصد محض دنیا تک محدود نہ ہو، اللہ کی رضا مقصود ہو۔ اصل میں ہمارے ہاں خرابی یہ ہو گئی، ہم نے اپنی جو عبادات والے سلسلے ہیں نا، مذہبی جو عبادت، ان کو بھی رسم و رواج تک محدود کر دیا ہے۔ اصل میں لوگوں نے نا اس کو ایک روایتی اپنا وہ سمجھ لیں ایک ایونٹ بنا لیا ہے کہ بھائی یہ ایک ہمارے ہاں ایک رسم ہے، ایک روایت ہے کہ اب بقرہ عید آئے گی تو یہ کریں گے، رمضان آئے گا تو یہ کریں گے، فلاں مہینہ آئے گا تو یہ کریں گے۔ یہ رسم و رواج کا جو ایک تصور بنایا نا، تو اس سے عبادت کی روح کو نکال دیا۔ ہمیں یہ بحیثیت مسلمان سمجھنا چاہیے کہ ہماری یہ قربانی کا کیا مقصد ہے، یہ جتنے بھی ایونٹ ہمارے آتے ہیں ان سب کے اصل مقاصد کیا ہیں۔ دیکھیں ان کے اصل مقاصد تو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کو پانا تھا، اور اس کا ایک مقصد غرباء کی مدد کرنا بھی تھا، اور اس کا مقصد اپنے اندر نیکی کا جذبہ پیدا کرنا تھا۔ جب ہم اس حد تک اپنے آپ کو گرا دیں گے کہ ہم باقاعدہ خود اس کی نمائش لگانا شروع ہو جائیں گے، باقاعدہ پنڈال سجائیں گے، پھر کیمروں کے سامنے اس کو واک کروائیں گے، وزن کروائیں گے، اس سے کوئی دوسرا پہلو نکلتا ہی نہیں ہے کہ ہم بولیں کہ یہ سب عبادات کے لیے ہو رہا ہے۔ عبادات کے اس سے کیا تعلق ہے؟ یہ تو سمجھ لیں کہ اپنی نمائش کا ذریعہ بنا دیا۔ اب اسی طرح جیسے رمضان آتا ہے، ہم دیکھتے ہیں رمضان میں بھی لوگ اس طرح کے کام کر رہے ہوتے ہیں، یعنی عبادات کے جو تصورات ہیں اس کی جو اصل روح ہے اس کو ختم کر کے اور محض اپنی انا کے لیے اور اپنی خوشی کے لیے اور اپنے آپ کو دکھانے کے لیے ہم نے اس طرح کا ایک ماحول بنا دیا ہے کہ وہ ہماری عبادت ہی نہ رہی۔ عبادت کا تو مطلب رب سے تعلق ہوتا ہے، آپ کی عبادت کرنے کا مقصد، قربانی کرنے کا مقصد اللہ کی رضا کو حاصل کرنا تھا۔ تو یہ کون سا طریقہ ہم نے اپنا لیا ہے کہ ہم باقاعدہ اس کے لیے کیمروں کا انتظام کرتے ہیں، نمائش کرتے ہیں؟ پیغام میرا یہی ہے تمام مسلمانوں کے لیے کہ دیکھیں اگر اللہ کی رضا حاصل کرنا مقصود ہے تو ان چیزوں سے باہر آئیں، اس کا اسلام سے تعلق نہیں ہے۔ قربانی کریں محض اللہ کی رضا کے لیے، اس قربانی کے گوشت کو ضرورت مند لوگوں تک پہنچا دیں، یہ جذبہ آپ کا کارگر ہے، اس پر آپ کو اجر مل سکتا ہے۔ لیکن اگر نمائش کے چکر میں رہیں گے اور اس طریقے سے جو ہمارے ایک پورا ماحول بنتا جا رہا ہے، ہمارے ایک اور بھی سسٹم ہے، ایک دوسرے کے مقابلے پر جانور لائے جاتے ہیں۔ اب دیکھیں نا جہاں ریاکاری آتی ہے نا وہاں ہم ایک دوسرے سے تقابل بھی شروع کر دیتے ہیں۔ میں اس کو ایک چھوٹی سی مثال سے عرض کرنا چاہوں گا، یہ ایک واجب ہے، آپ کو ایک واجب ادا کرنا ہے، لیکن ہم اپنی خواہش کے مطابق چلتے ہیں۔ کوئی ایسی عبادت جس میں ریاکاری ہو سکتی ہے اس کو خوب بڑھا چڑھا کے کرتے ہیں، اور ایسی عبادت جس میں ریاکاری نہیں نکل سکتی ہے تو اس کو اتنے آرام سے اور کم درجے میں کرتے ہیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ اب جیسے رمضان میں آپ دیکھیں صدقہ فطر واجب ہوتا ہے۔ اب صدقہ فطر واجب وہ گندم سے بھی دیا جا سکتا ہے، وہ جو سے بھی دیا جا سکتا ہے، کھجور اور کشمش سے، ہر ایک کے ریٹ الگ الگ ہیں۔ اب وہاں پر چونکہ دکھلاوا آتا نہیں ہے تو سارے لوگ کیا کرتے ہیں، گندم کے ریٹ کے حساب سے 200-300 روپے دے دیتے ہیں، حالانکہ 5-6 ہزار روپے کشمش کے حساب سے بھی بنتا ہے، وہ بھی ہے واجب، اس کو بھی اچھے انداز سے دینا چاہیے۔ لیکن وہاں چونکہ دکھلاوا نہیں ہے تو سب کے سب گندم پر انحصار کر کے آرام سے اسی پر دے دیتے ہیں۔ اب یہ بھی ایک واجب ہے قربانی بھی، لیکن چونکہ یہ سب نے دیکھنا ہے تو 1 لاکھ کے بجائے 20 لاکھ کا بھی جانور چاہیے، 50 لاکھ کا بھی چاہیے،
1 करोड़ का भी चाहिए, फिर उसकी नुमाइश भी लगानी है। तो ये हमारी अपनी ज़हनी इख्तिरा है कि हम दीन में भी वो काम करते हैं ना जिसमें हमारी अपनी ख्वाहिश और तलब है, और दीन ख्वाहिश और तलब का नाम नहीं है। दीन के सारे मामलात महज़ अल्लाह की रज़ा के लिए करने होते हैं। अब अगर दीनी काम भी अपनी ज़ाती ख्वाहिशात की बुनियाद पर होगा तो उससे भी आप उसकी रूह निकल जाएगी, अजर व सवाब से महरूम हो जाएंगी। इसलिए हमें अपने इस मौक़िफ़ पर नज़र सानी करनी चाहिए और हमें अल्लाह की रज़ा को पाने के लिए उसके मुताबिक चलना चाहिए। तो जिस तरह से आपने देखा कि हमने इस्लाम की रूह से मुफ्ती हज़रात से भी इस पर बात की कि इस्लाम में कुर्बानी का असल मकसद क्या है, जो कि अब माशरे से वो दिख नहीं रहा हमें, या तो आप ये कह सकते हैं कि जो असल कुर्बानी है जिसका मकसद जो है वो अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करना, और इसका गोल जो है वो गरीब व मोहताजों ने, जो कि इस्लाम ने वाज़े तौर पर हिस्से वाज़े किए हैं कि इन लोगों को ये हिस्सा जाया जाए। मगर साथ ही साथ ये भी बात वाज़ेह होनी चाहिए कि जो मुल्क के हालात हैं बहैसियत मुसलमान कौम पाकिस्तानी, हमें एक दूसरे का साथ देना चाहिए, क्योंकि यही वक्त है, यही ज़रूरत है, और यही हमें बताता है कि एक दूसरे की हेल्प के ही हम अपने मुल्क को आगे लेके जा सकते हैं और अपने लोगों की मदद कर सकते हैं। आज के प्रोग्राम से इतना ही, मिलता है अगले प्रोग्राम में, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।